बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आई एम अब्दुल बासित योर इंग्लिश टीचर। डियर स्टूडेंट, आज 22 मार्च है और आज की डायरी के मुताबिक हम लेसन नंबर 12 जिसका नाम द फॉरेस्ट है, इसके सेकंड हाफ़ की रीडिंग करेंगे। जहाँ तक आज हमने रीडिंग करनी है वहाँ तक के मीनिंग पहले आप सुन लें। वेरीज़ मुख्तलिफ होता है, हिडन पोशीदा, इनविजिबल दिखाई ना देना, मिस्टीरियस पुरस्रार, इमेजिन तसव्वुर करना, हॉरिबल खौफनाक, ट्रंक्स तने, अलोन अकेले, फेट्स मध्यम हो जाती है, इल चांस बदकिस्मती से, डायरेक्शन सिमत, एक्सप्लेन वजाहत करना, बैकवर्ड पीछे की जानिब, स्वे हिलना या झूलना, स्टिल बेहरकत, बेस तय या नीचे पेंदे में, डिस्कवर मालूम होना, दरियाफ्त करना भी होता है, इसका मतलब वायलेंटली ज़ोर ज़ोर से। तो अब हम चलते हैं इस सेकंड हाफ़ की रीडिंग की तरफ। ऑफ कोर्स देयर इज़ मोर लाइफ दैन दिस इन द फॉरेस्ट। बिलाशुबा इससे कहीं ज़्यादा ज़िंदगी जंगल में मौजूद होती है, बट इट कैन नॉट बी सीन, लेकिन इसको देखा नहीं जा सकता। You are in center of a small circle whose radius varies from 15 to 30 yards. आप एक छोटे से दायरे में मौजूद होते हैं जिसका रदास 15 से 30 गज तक मुख्तलिफ होता है। यानी ये इस तरह से, ये ऐसे एक, यानी यहाँ से यहाँ तक जो रेडियस है वो 15 है, अब यहाँ से यहाँ तक जो है वो 30 है। तो ये मुख्तलिफ होता है रदास इसका उस दायरे के अंदर जहाँ पर आप मौजूद होते हैं। इनसाइड दिस सर्कल, इस दायरे के अंदर, यू कैन सी मोर और लेस क्लियरली, आप कम या ज़्यादा वाज़े तौर पर देख सकते हैं। आउटसाइड इट, इससे बाहर, एवरीथिंग इज़ हिडन, हर चीज़ छुपी हुई होती है, पोशीदा होती है। इवन सो ह्यूज एन एनिमल एज एन एलिफेंट, यहाँ तक कि बहुत बड़ा जानवर जैसा कि हाथी होता है, समटाइम्स इनविजिबल एट 15 यार्ड्स, 15 गज के फासले पर बिल्कुल दिखाई नहीं देता। एंड ऑलमोस्ट ऑलवेज इनविजिबल एट 30 यार्ड, और 30 गज के फासले पर तो बिल्कुल ही नहीं नज़र आता। यानी यहाँ से इस दायरे के अगर यहाँ मौजूद है हाथी तो नहीं नज़र आता, और थोड़ा सा और मज़ीद फासले पे हो जाए तो बिल्कुल ही पता नहीं चलता कि इतना बड़ा जानवर भी वहाँ पे मौजूद है, क्योंकि घने दरख्त हैं, उनकी झाड़ियाँ हैं, तो नहीं पता चलता कि कोई जानवर मौजूद है। वेयर एवर यू गो, आप कहीं भी चले जाएं, यू कैरी विद यू दैट लिटिल सर्कल, ये छोटा सा दायरा आपके साथ ही जाता है। यानी जहाँ जहाँ आप चलते चले जाते हैं तो ये छोटा दायरा जिसका जो रदास है मुख्तलिफ होता है, तो ये भी आपके साथ ही चलता है। आउटसाइड लाइज द अननोन, इससे बाहर बिल्कुल अनजान सी कैफियत होती है। यानी जहाँ आप खड़े हैं इसी दायरे के अंदर अंदर जो कुछ होता है वो आपको नज़र आता है, इससे बाहर अगर कोई चीज़ मौजूद हो तो बिल्कुल दिखाई नहीं देती। सो लिटल डू यू सी दैट द फीलिंग कम्स ओवर यू, इतना कम आपको दिखाई देता है उस जंगल में कि आप महसूस करते हैं दैट यू आर इन द मिस्ट ऑफ मिस्टीरियस थिंग्स, कि आप पुरस्रार चीज़ों के दरमियान आ गए हैं। स्पेशली हिडन फ्रॉम यू, जो कि ख़ास तौर पर आपसे छुपा दी गई हैं। मैंने शुरू में ही आपको बताया था कि जैसे समंदर की तह में एक पूरे का पूरा जहान आबाद होता है, वैसे ही जंगल के अंदर भी पूरे का पूरा एक जहान आबाद होता है, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे इंसान मूव करता चला जाता है, चीज़ें उसके सामने वाज़े होती चली जाती हैं। अब इस कैफियत को देख के यू इमेजिन दैट यू हैव नो राइट टू बी देयर, आप तसव्वुर करते हैं कि आपको यहाँ आना ही नहीं चाहिए था। एंड देन यू हैव अ हॉरिबल फीलिंग, और फिर आपके अंदर एक खौफनाक एहसास पैदा होता है दैट फ्रॉम बिहाइंड द ट्री ट्रंक्स, के दरख्तों के तने के पीछे से, वॉचिंग आइज आर लुकिंग अपॉन यू, को देखने वाली आंखें आपको ढूंढ रही हैं। यानी एक तो जंगल है और वहाँ पर इस किस्म की पुरस्रार सी कैफियत है, और फिर यकदम अचानक आपके जहन में ये ख्याल आ जाए कि कोई पुरस्रार किस्म की चीज़ जो है ना वो आपको देख रही है। इट इज़ बैड इनफ एट एनी टाइम इफ़ यू आर अलोन, और ये और बुरी कैफियत हो जाती है अगर आप अकेले हों। अकेला तो इंसान घर के अंदर भी हो और मुकम्मल अंधेरा हो तो इंसान को डर और खौफ महसूस हो जाता है, और ये तो जंगल है। जंगल में अगर इन पुरस्रार किस्म की कैफियत के दरमियान इंसान अकेला हो तो और ज़्यादा खौफ महसूस होता है। एंड ऑल इज़ क्वाइट, अकेले हों और बिल्कुल खामोशी की कैफियत हो। इट इज़ वर्स एज द सन सिंग्स, और फिर ये कैफियत
اور بری ہو جاتی ہے جب سورج غروب ہو جاتا ہے. اینڈ دا لائٹ فیڈس, اور روشنی مدھم ہو جاتی ہے یعنی اندھیرا چھانے لگ جاتا ہے. اٹ از ورسٹ اف بائی اینی ill chance you happen to know that you have lost not only your way but your sense of direction. اور یہ کیفیت بدترین ہو جاتی ہے اگر بدقسمتی سے you happen to know, آپ کو پتہ چلے that you have lost not only your way but your sense of direction. نہ صرف یہ کہ آپ راستہ بھول چکے ہیں بلکہ آپ کی سمت بھی جو ہے وہ بھی بدل چکی ہے, یعنی آپ کو سمجھ نہیں آ رہا, آپ کی سوچ کی سمت تبدیل ہو گئی ہے, آپ کو پتہ نہیں آ رہا میں نے جانا کدھر ہے, اور سوچ کی سمت بدل گئی ہے, آپ کو یہ پتہ نہیں کہ میں نے اب کرنا کیا ہے. تو یہ صورتحال اور زیادہ بدترین ہو جاتی ہے جب ایسی کیفیت پیدا ہوتی ہے. At all times you may see things happen which are hard to explain. پورا وقت آپ ایسی چیزیں ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں which are hard to explain, جن کو بیان کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. یعنی یہ کیفیات ہوتی ہیں جو انسان محسوس کر سکتا ہے, پورے طور پر الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا. Though not a breath of air can be felt to move. اگرچہ ایک ہوا کا جھونکا بھی حرکت کرتا ہوا نہیں محسوس ہوتا. A palm leaf may begin sway gently backward and forward. ایک زیتون کے درخت کا جو پتا ہے وہ آہستہ سے آگے پیچھے حرکت کرنا شروع کر دیتا ہے. while the rest of the tree remains still. جبکہ باقی سارا جو درخت ہوتا ہے بے حرکت کیفیت میں ہوتا ہے. تو یہ صورتحال دیکھ کے بھی انسان پریشان ہو جاتا ہے کہ what is it? What is happening? کہ یہ کیا ہے, کیا کچھ ہو رہا ہے کہ پورا درخت, اس کے ارد گرد کے سارے پتے جو ہیں وہ بالکل بے حرکت ہیں, یہ ایک ہی پتا ہل رہا ہے. You examine the palm to see if there is perhaps a rat or some other animal at its base. آپ پھر مشاہدہ کرتے ہیں the palm, اس زیتون کے درخت کو دیکھ کے, to see if there is perhaps a rat or some other animal at its base, کہ اس کے تنے میں کوئی چوہا یا کوئی اور جانور تو نہیں ہے, یا کوئی اور ایسا پتنگا کہ جو وہاں پر بیٹھا ہو جس کے اڑنے کی وجہ سے وہ پتا ہلنے لگ گیا ہو. ایسی کوئی کیفیت آپ کو محسوس نہیں ہوتی ہے. بٹ کین ڈسکور نتھنگ, لیکن آپ کو کچھ معلوم نہیں ہوتا ہے, نہ کچھ دکھائی دیتا ہے. سم ٹائمز ون سنگل لیف امنگ دا نمبر آن اے برانچ میں بگن ٹو شیک وائلنٹلی. بعض اوقات ایک اکیلا پتا امنگ دا نمبر آن اے برانچ پر موجود کئی پتوں میں سے میں بگن ٹو شیک وائلنٹلی, زور زور سے ہلنا شروع کر دیتا ہے. ایک ہی شاخ پہ کئی پتے موجود ہیں, باقی سارے بے حرکت ہیں, ایک ہی پتا زور زور سے ہلنا شروع کر دیتا ہے. اینڈ نو ریزن کین بی سین, اس کی کوئی وجہ بھی جو ہے وہ دکھائی نہیں دیتی. تو اس کیفیت میں انسان بہت پریشان ہو جاتا ہے, ڈر اور خوف کا شکار ہو جاتا ہے. دین اٹ ول سڈنلی اسٹاپ. وہی پتا جو زور زور سے ہل رہا ہے اچانک بالکل رک جاتا ہے, بے حرکت ہو جاتا ہے. تو پھر انسان انتہائی خوف ڈر کا شکار ہوتا ہے کہ یہ کیا کچھ ہو رہا ہے اور کیسے ہو رہا ہے. کوئی ریزن, کوئی وجہ جو ہے وہ اس کی نہ دکھائی دے رہی ہے نہ پتہ چل رہی ہے. تو یہ چیز انسان کو انتہائی خوف کی کیفیت میں مبتلا کر دیتی ہے. تو یہاں پر ڈیئر اسٹوڈنٹ یہ لیسن ہمارا کمپلیٹ ہوا. تو اس طرح لیسن نمبر 12 کی ہماری کمپلیٹ ریڈنگ مکمل ہو گئی ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ آج کا لیکچر جو ہے وہ سمجھ آ گیا ہوگا. اور اگر اس کے حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئی بات آپ کو نہیں سمجھ آئی ہے تو آپ مجھ سے واٹس ایپ پر رابطہ کر کے اس حوالے سے پوچھ سکتے ہیں اور سمجھ سکتے ہیں. اللہ حافظ.